अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अहमद सुहेल, राइटर, स्पीकर एंड लाइफ कोच। आज हम बात करेंगे इंसान की ज़िंदगी महदूद नहीं और इंसान ने अपनी लामहदूद ज़िंदगी को एक लिमिटेड सोच की वजह से महदूद करके रखा है और अपनी जो लीडरशिप की सलाहियत है जो अल्लाह करीम की तरफ से हर इंसान को अता की गई है, हर वो इंसान जो जी रूह है, हर जी रूह इंसान जो जागता है, जिंदा है, जिसकी नब्ज़ चलती है, वो दुनिया में लामहदूद सलाहियतों के साथ लामहदूद काम सर अंजाम दे सकता है। लेकिन इंसान ने अपनी लामहदूद सोच को महदूद इन्वायरमेंट के अंदर रहते हुए, महदूद सोच के लोगों के साथ जीते हुए, इंसान ने उसको एक लिमिट दे दी कि तू इससे आगे नहीं जा सकता। हर इंसान की ज़िंदगी का जो तजर्बा है, कई लोग ऐसे हैं जो अपनी ज़िंदगी के अंदर जिन्होंने कोशिश की, एक टारगेट रखा और अल्लाह करीम ने उनको उनकी मंजिल पे पहुंचाया। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो टारगेट उन्होंने बनाया, गोल सेट किया और जितनी कोशिश रिक्वायर थी उन्होंने उस कोशिश को छोड़ा और फिर एंड क्या निकला कि वो लोग उन लोगों में शुमार हो गए जो दुनिया में इस बात का रो रहे हैं कि भाई कुछ भी कर लो, कुछ होने के लिए तैयार नहीं है। हमने सब कुछ किया हुआ है लेकिन इसका नतीजा हमको क्या मिला, सिवाय नाकामी, मायूसी, महरूमी और दिल आज़ारी के हमें और कुछ नहीं मिला। देखें, दो किस्म के लोग हैं। एक वो हैं जो डटे रहते हैं, जो गिव अप नहीं करते, और दूसरे वो हैं जो हालात के सामने, मसाइल के सामने, चैलेंज के सामने क्या करते हैं, हिम्मत हार देते हैं, सरेंडर कर देते हैं और फिर ये रोना रोते हुए नजर आएंगे कि नहीं, कुछ भी मुमकिन नहीं। देखें, कोशिश करने वाला जो इंसान है उसके लिए सब कुछ मुमकिन है। मैं इस बात को रिलेट करूंगा एक ऐसी कहानी से जो अभी आपके मैं गोश गुजार करने जा रहा हूं। कहा जाता है कि ये कहावत है, किस्सा है, कहानी है, सिर्फ बात को समझाने के लिए एक मिसाल के तौर पे इसको मैं ऐड करने जा रहा हूँ आज की इस क्लिप के अंदर, कि एक चिड़ियाघर के अंदर चिड़ियाघर के मालिकों ने एक बड़ा सा पिंजरा बनवाया और उस पिंजरे के अंदर उन्होंने 3 बंदर ला के बंद कर दिए और पिंजरे की जो छत है, छत के ऊपर उन्होंने केलों का एक गुच्छा लटका दिया और साथ सीढ़ी इस तरह लगा दी कि बंदर बड़ी आराम से उन केलों तक पहुंच सकते थे। अब क्या होता है कि इसके साथ एक्सपेरिमेंट के तौर पे उन्होंने केलों के गुच्छे के ऊपर पानी का एक टप इस तरह फिक्स किया था कि जो ही किसी केले को हाथ लगता, जो ही बंदर केला तोड़ने की कोशिश करता, तो वो टप ऑटोमेटिकली ठंडे पानी का उस बंदर के ऊपर आके यानी कि अंडेल दिया जाता। और अब इस खाली इधर ही नहीं, केला तोड़ने वाले के साथ साथ वो जो पीछे देख रहे थे 2 बंदर, उन पे भी सेम इसी कंडीशन से टप अंडेला जाता है और ठंडा पानी उनके ऊपर गिर जाता है। अब हुआ क्या, एक बंदर आया, उसके साथ यही हुआ, ठंडा पानी, हाइट ज्यादा है, केले को उसने पकड़ा और पानी उसके ऊपर गिरा और जो ही जनाब पानी गिरा वो बेचारा ऊपर से नीचे गिरा। एक बंदर नीचे आ गया जो नीचे गिरा। अब दूसरे ने तजर्बा किया और दूसरे के साथ भी सेम ऐसा हुआ, तीसरे ने किया तो सेम ऐसा हुआ। अब उन्होंने क्या किया कि उन 3 बंदरों के साथ जिन्होंने जिंदगी के अंदर जिन्होंने कोशिश की, मकसद तक पहुंचे, लेकिन आगे से जो शिद्दत थी, देखें ना, गुलाब का जो फूल है उसके साथ कांटे होते हैं। जहां पे बेरी का दरख्त है उसके ऊपर बेर लगे हैं, बेरों के साथ भी कांटे हैं। ठीक है, जिस जगह पे रिवार्ड होगा वहां पे क्राइसिस भी होंगी, मुश्किलात भी होंगी, मसाइल भी होंगे और आपको हर्ट भी किया जाएगा, लेकिन बावजूद इसके हर शिद्दत की इंतहा खैर पे होती है। हर तलख तजर्बा इंतहाई दर्जे की आसानी पे ख़त्म होता है। अब क्या हुआ कि जब अब 3 बंदरों ने तलख तजर्बा कर लिया था, अब उन्होंने उसके अंदर उस पिंजरे में चौथा बंदर भी ला के बंद कर दिया। चौथा बंदर ला के बंद किया, उसकी नज़र केलों पे पड़ी। अब वो केला तोड़ने की कोशिश करता है,
یعنی کہ ابھی اس نے پلان کیا ہے تو نیچے والے کیا کرتے ہیں، 3 جو تلخ تجربہ کر چکے تھے انہوں نے اس کو پکڑا اور مارنا شروع کر دیا۔ اتنا مارا کہ وہ سمجھ گیا کہ یہ مجھ کو جو مارا جا رہا ہے یہ سزا دی جا رہی ہے کسی ایکٹ کی، اور اب اس کے اندر 4 بندر پہلے تھے، 4 کا تلخ تجربہ تھا، 3 کا تلخ تھا، چوتھے کو انہوں نے کرنے نہیں دیا اور 5واں ایڈ کیا تو 5ویں کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا۔ جناب محترم دیکھیے کہ آپ بالکل ان بندروں کی طرح کسی ایسے پنجرے میں قید تو نہیں کہ جس پنجرے کے اندر ہارے ہوئے، مایوس، ناکام، اندر سے جس بندے نے اپنی ہمت کو ختم کر دیا ہو۔ کیا آپ ایسے لوگوں کے ساتھ زندگی تو نہیں گزار رہے؟ کیا آپ کے فرینڈ سرکل کے اندر، کیا آپ کی فیملی کے اندر، آپ کے دوست احباب کے اندر، آپ کی جاب پلیس پہ ایسے لوگ تو نہیں جو آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں، جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ تو نہیں کر سکتا، جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ تیرے بس کی بات نہیں، جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ جب کسی سے بھی نہیں ہوا تو کیسے کرے گا؟ جناب محترم جب آپ اپنے انوائرمنٹ کو دیکھ لیں گے، کمپنی سے انسان بنتا ہے، جن لوگوں کی سنگت میں آپ رہتے ہیں انہی لوگوں کی صحبت کا اثر آپ کی برین واشنگ کے ذریعے ہو جاتا ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہ تمام لوگ جو ان بندروں کی طرح جن کا تلخ تجربہ تھا اور اس کے بعد وہ کسی کو تجربہ کرنے نہیں دے رہے تھے، بالکل دیکھیے کہ آپ کی زندگی میں ایسے لوگ تو نہیں جو آپ کو سٹیپ فارورڈ کرنے کے لیے ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، آپ کو خرچ کرنے کی بجائے انکرج کرتے ہیں۔ آپ ایسے لوگوں پہ کڑی نظر رکھیے، کیونکہ اللہ کریم نے انسان کو، ہر انسان کو، میں کسی کی بات نہیں کرتا، لاکھوں خوبیوں کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ اللہ کریم نے یہ جو باڈی انسان کو عطا کی ہے، اس کے ایک ایک فگر کے اندر، اس کے ایک ایک حصے کے اندر کروڑ سکلز چھپی ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیے، اپنے آپ کو ایگزامائن کیجئے کہ میری کون سی سکل، میری کون سی خوبی جس کو میں کام بروئے کار لاؤں، جس کو میں استعمال کروں تو میں سوسائٹی کے اندر اپنا ایک مثبت کردار ادا کر سکتا ہوں۔ جناب محترم لوگوں کو آپ کی ضرورت ہے، خدا را اپنے اس ٹیلنٹ کو، جو چھپا ہوا ٹیلنٹ آپ کے اندر پڑا ہوا ہے، آپ کے پاس وہ خزانہ جو اللہ نے آپ کو انسانوں کی خدمت کے لیے دیا ہے، خدا را اس کو ایسے ہی لے کے نہ چلے جانا۔ اللہ نے دیا، آپ نے اس کو فائنڈ آؤٹ نہ کیا اور وہ ویسے کا ویسا پڑا رہا، کل کو وہی خزانہ آپ سے پوچھے گا کہ بتائیں آپ میرے مجرم ہیں، میں آپ کے پاس آیا تھا لیکن آپ نے میرا استعمال نہیں کیا۔ یہ پتہ تبھی چلے گا جب آپ سیلف ڈٹرمینیشن کو دیکھیں گے، سیلف ایکچولائزیشن کو دیکھیں گے، اپنے آپ کو دیکھیں گے، اپنی شناخت کریں گے، اپنی پہچان کریں گے، اپنی خوبیوں کی فہرست بنائیں گے، اپنی خامیوں کی فہرست بنائیں گے اور دیکھیں گے کہ کن کن چیزوں پہ میں کام کر کے اپنے آپ کو امپروو کر سکتا ہوں۔ اگر آپ نے نیگیٹیوٹی کو چھوڑ دیا تو یقین جانیے پازیٹیوٹی آپ کو پکڑ لے گی۔ نیگیٹیوٹی کے ہوتے ہوئے